अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं तुहारा बिरा मलिक हमीद उम्मीद करना कि सारे दोस्त अब ठीक हो सन। अल्लाह पाक सारे दोस्तों को अपनी हिफ्ज़ व अमान च रखे। हाजिर थी गया बिरावां दी खिदमत दे विच। तो दोस्तों, इदू जेड़े पहले मैं वीडियो बनाई आई राणा हमाद अली जिहड़ा मियाँ वाली दी विच कतल थिया ही ते उसदे एक दोस्त है उसका आबिद रही जै उनका बदला घिनण वास्ते दो बंदे कतल कर छोड़े हैं। ते लोगों उसकी बड़ी वाह वाह की आई कि वाह आबिद रही, वाह आबिद रही, तैं तो बहुत अच्छा काम किया, तैं यार का बदला गिता है, तैं यार का पोरच है। यार उस केड़ा पोरच है? उस लू कीमती जाना गिन के दी जै मारा है वो जेल दे विच खड़ा। अगर उसको लोग वाह वाह न करें ना तो एक कल वाला वकूआ न थी गया। कल मियाँ वाली दे विच एक वला वकूआ थी है और निहायत ही अफसोसनाक एक 20 साल का नौजवान जिसका ताल्लुक जटियाल फैमिली नाल है, वो घर दे विच वड़ के मारन 5 गोलियां उसके सिर दे विच मारियां गई। हुण दोस्तों, एक बिरा उसका जख्मी भी किया। असल विच इन्हां दा जिहड़ा रोला चलदा बंदा है ना, जिहड़ा ये बंदा कतल थिए शुएब नां दा, इहदा एक दोस्त आई उस खोखर फैमिली दे एक बंदे को 324 किया। जै 324 किया ये शुएब दे दोस्त वो जेल च। हुण ये 324 का बदला घिनण वास्ते वो कल इन्हां दे घर दे उत्ते हमला आवर थे 3 बंदे जिहड़े ऐन शुएब अपनी बंदूक चाउण वास्ते अग्गां थिए ते उसकी वालदा उसको रोके। उस आख्या बच्चा तैं बंदूक नहीं चावनी। उस आख्या अम्मा मेरे सिर ते आ गए। उस आख्या बचड़ा मैं इन्हां को रुके नहीं। एक माँ बड़ी मिन्नत की है उन्होंने कतल करना, खुदा के वास्ते दिते ने अपनी चुन्नी उन्होंने पैरों के बीच छड्डी कि मेरे बच्चे कोई गल ना आखो। लेकिन उन्हें जालमा मुदस्सिर नाम का बंदा आई कतल करने वाला, ये मियाँ वाली के नाल एक छोटा जहा इलाका दिल रिश्ते मोच का इलाका उतों का वकू है। तो दोस्तों, उसकी वालदा बड़ी मिन्नत करेंगे खुदा के वास्ते गते नहीं रही। उन्हें फूफिया के सामने उसकी वालदा के सामने उसको 5 फैर मार दिते सिर के विच। मौके पर लगा कि 20 साल का नौजवान। जरा तसव्वुर करो यार, जिस टाइम उसके बच्चे को फैर लगते पे हैं माँ के सामने, उस माँ ते की गुजरी हो। बस इहदी कोई दुश्मनी तो को नहीं उन्होंने खाम खा जड़ा ना तुसा एक बंदे को मार छोड़ा, शहीद कर छोड़ा। मैं तो शहीद आखता हूँ, वो शहीद बेगुनाह। यकीन करो अगर उसकी वालदा को बंदूक चावण दे गया ना तो बच के वो ही न वने ना कहीं का सिर वो ही घिन हुई। हुण एक बिरा जख्मी, एक बिरा दुनिया तो लगा। कल उन्हें लाश रख के रोड के उत्ते एहतजाज किया। रोड बंद रही है 1.5 घंटा। वो बड़ी दूर दूर तक ट्रैफिक की लंबियां लाइनां लगी हुई हैं। और सारे एक निहायत अच्छे दोस्त हैं रब निवाज खान हाथी खैल,
میاں والی دے سوشل ورکر ہے، وہ اس ٹائم دبئی بیٹھے، تو اتوں موقع تے انہوں دے ایک دوست ویڈیو کال کر کے رب نواز خان نال رابطہ کیتا کہ یار یہ وقوع تھی گی، یہ اتنی دھوپ دے وچ، اتنی گرمی دے وچ اس دیاں گھر دیاں خواتین دھوپ دے اتے روڈ دے اتے بہ کے احتجاج کرنیاں پئیاں، سارا شہر کٹھا ہے تے میت کو بھی یہ دھوپ تے رکھ کے بیٹھے لوگ۔ رب نواز خان آکے کہ میری گل کرو ورسا نہ، رب نواز خان دی گل تھی ہے، رب نواز خان انہاں دی گزارش کی انہاں دے گو کہ یار تساں ایویں کرو، مہربانی کرو روڈ کھول دو، ایڈی گرمی ہے، میت کو بہت تکلیف تھی سی، انہاں ماواں بہنی کوئی بڑی تکلیف ہے۔ بہرحال انہاں رب نواز خان ہاتھ خیل دیا کے تے روڈ کھول لیتا ہے۔ رب نواز خان آکے کہ میں میاں والی آندا پیا اس کیس دی میں پیروی کرے سا، جڑا کچھ میرے کو تھیا سی میں ہیلپ کرے سا۔ تو دوستو قاتل جڑا ہے اس قاتل کو قاتل آکھنا چاہیے۔ یہ جی میں قتل و غارت دا سلسلہ ہوں چل چکا ہے، نوجوان نسل بڑی تیزی نال جڑا ہے نا اس دا شکار تھیندی پئی ہے۔ کیوں تھیندی پئی ہے؟ ان دی وجہ کہ ہے یہ جڑے اساں سوشل میڈیا تے ساری نوجوان نسل لے دی ہے نا کہ عابد نہیں مار چھڑے، بڑی واہ واہ ہے، بڑی اس دی ویڈیو چلدیاں پئیں، بڑے اندیاں پوسٹاں لگدیاں پئیں، لوگ اس دی بڑی تعریف کریندا پئے۔ ہر نوجوان نسل آدھی یار بھی یہ تو وائرل تھیون دا بڑا آسان طریقہ ہے، کہیں کو مار لو کچھ نہیں، کچھ جڑے جیل وچ رہ سو بہرا سو ہاتھ کنیاں لگی ہوئی سن اتھا ویڈیو بنے سوں، چلے دیاں چپلیاں لگی ہوئی ہو سن ویڈیو بنے سوں، بڑی ساری واہ واہ تھی سی، تے واہ واہ نہیں تھی جی رہندے۔ جیڑا بندہ جیل دے بھی ڈھکا کھڑا ہے اون دے کو پوچھ کے دیکھو بھی اون دے کے حالات ہیں، جیڑا بندہ ڈھکا کھڑا ہے اون دے پچھو گھر دے حالات دیکھو، اس دے گھر دے کے حالات ہیں، اس دے گھر والے کتنی پریشانی دے وچ ہیں، تے جنہاں دا تساں مار چھوڑا ہے، جنہاں دا چراغ تساں گل کر لیتا ہے، جنہاں دی دنیا تساں اندھیر کر لیتی ہے، انہاں کو تو پوچھ کے دیکھو بھی انہاں نال کے گزرتی ہے۔ ایک ماں 20 سال 22 سال بڑے مشکل نال اپنے بیٹے کو جوان کریں دی، کیا وہ اسے واسطے جوان کریں دے کہ میرا بیٹا دشمنی دی نظر تھی بنی؟ یار میاں والی کو پتہ نہیں کہیں دی نظر لگ گئی ہے۔ پچھلے دیہاڑاں دے وچ 15-20 دیہاڑے پہلے دی گال ہے، میاں والی دا ایک علاقہ ہے لو والی، اتھاں دو گروہ آپت وچ انہاں دی فائرنگ تھی ہے، نال ایک فیملی گندم دی کٹائی کریں دی پئی کنک پیندے بیٹھے، اتوار دا دیہاڑا آئی، چھٹی دا دیہاڑا آئی، انہاں دی ایک بچی 9ویں دی سٹوڈنٹ ہے، 14-15 سال عمر ہے، وہ کہ چلو آج چھٹی دی دیہاڑے میں اپنے والدین دے نال گندم کٹوا دی، ہوں وہ گندم کٹیں دی بیٹھی، دو گروہ جڑے آپت جنہاں دی فائرنگ تھیندی پئی انہاں چوں کہیں دی گولی اس بچی کو لگی ہے، وہ بچی اتھیں شہید تھی گئی۔ ہوں میں کو دسو اس بچی دا کیڑا قصور ہے، اس والدین دا انہاں دا کیڑا قصور ہے؟ وہ تو اپنے والدین دی خدمت واسطے گئی ہے، وہ کوئی شہید تھی مانتا نہیں گئی۔ ہوں دسو بھئی وہ والدین کیا کریں؟ کہیں دیتے پرچہ کراون تے کہیں دیتے یہ کریں؟ یار کچھ سوچو، نوجوان نسل کو کیوں تیزی نال ختم کریں دے پے وے؟ اس دے وچ زیادہ تر جڑی مداخلت ہے، زیادہ تر جڑا عمل درآمد تھیندا پیے یہ سوشل میڈیا ہے۔ سوشل میڈیا دے تے اساں جڑے پنگے پورے دیندے بیٹھے ہیں یہ بڑا غلط کریں دے پے، بہت غلط کریں دے پے یار۔ سوشل میڈیا دا استعمال کرو، صحیح استعمال کرو، کتھیں کو اسلحہ چاہ کے آیا کھڑوتا ہے، کتھیں کو کیویں آیا کھڑوتا ہے، کتھیں کو کیویں آیا کھڑوتا ہے، یار یہ اچھی گل نہیں۔
ਹੁਣ ਕੱਲ ਦੁਬਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਖਿਤਰਾਣ ਕੌਮ ਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਨੌਜਵਾਨ ਕੱਲ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਨੇ, ਡੀਜੀ ਖਾਨ ਦਾ। ਇਹ ਡੀਜੀ ਖਾਨ ਦਾ ਤੀਜਾ ਜਵਾਨ ਸ਼ਹੀਦ ਥींदा पिया दुबई ਦੇ ਵਿੱਚ। ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਦੁਬਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੀਜੀ ਖਾਨ ਦੇ ਵੀਜ਼ੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਲੱਗ ਗਈ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ 2 ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਡੀਜੀ ਖਾਨ ਤੇ ਮੀਆਂਵਾਲੀ ਕਤਲੋ ਗਾਰਤ ਵਿੱਚ ਇਸ ਟਾਈਮ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਉਤਲੇ ਲੈਵਲ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਪਏ। ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਬੜੀ ਤਕਲੀਫ थींदी है। असां आप बच्चा हैं जेड़े कहीं नौजवान की मौत का सुनने हैं, अचानक मौत का तक बहुत तकलीफ थी है, बड़ा दुख लगता है यार। मेहरबानी करो यार कि तुसां ए नौजवान को ना मारो। जेड़े मियांवाली दे बुजुर्ग हैं, अच्छे लोग हैं, अगे भी बहुत सारिया बिरादरियां दियां सुलह कराई ने, उन्होंने राज़ीनामे कराए ने। ते असां हुण गुजारिश करेसूं कि हुण चुप बाहण का टाइम कोन्हे। बहुत सारा नुकसान थींदा पिया। मज़ीद नुकसान को बचण वास्ते दोस्तों इन्हां ते उठी चो, इन्हां दे राज़ीनामे कराओ, इन्हां दियां दुश्मनियां ख़त्म करो। DPO साहब को सारी गुजारिश है मतीउल्लाह खान को कि एक सर्च ऑपरेशन करो मियांवाली दा, जैंदे जैंदे को नजायज़ असल है वो बरामद करो। ये नजायज़ असला ख़त्म करो। यकीन करो शाम वेले जनाब साढ़े मजदूरी करे थे, शाम वेले टुब्बे दे विच पिस्तौल सामने रखी वधे होते, कहीं को पता लगे जी साढ़े को असल है। ये नुमाइश है, पुछण वाला कौन। यकीन करो बहुत तकलीफ थी। DPO साहब एक सर्च ऑपरेशन करो इतना नजायज़ असले के खिलाफ। माशाअल्लाह सारे मतीउल्लाह खान बहुत दलेर अफसर हैं ते बड़े अरसे तो मियांवाली DPO हैं ते सारी उन्होंने को यह गुजारिश है कि थोड़ा जितना इन नौजवान नस्ल के उत्ते थोड़ी जितना कोई कंट्रोल करो। अल्लाह पाक सारे दोस्तों को सलामत रखे। जेड़ा शोएब भाई इस दुनिया तो टुर गई है, अल्लाह पाक उसको गरी के रहमत करे, उसके दर्जात बुलंद फरमावे, उसके वालदैन को अल्लाह पाक सब्र जमील अता फरमावे। जेड़ा जख्मी है भाई अल्लाह पाक उसको सेहत कामला अता फरमावे। असां तो दुआ कर सकते हैं जी दोस्तों। वत कल मिलसूँ इंशाअल्लाह के नवी वीडियो देना। कल तक अपने भिरा मलिक हमीद को इजाजत, रब सोने के हवाले। अल्लाह हाफिज़।